वइज़ा मरिज़्तु फ़हुव यशफ़ीन, जब मैं बीमार पड़ता हूँ तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही शिफा देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह शहर मालेगांव की मशहूर व मारूफ शख्सियत हाफिज़ गुलाम रब्बानी साहब के फर्जंद डॉक्टर इकबाल अहमद साहब ने एक नई फर्म बनाम सदफ फार्मा, जो कि यूनानी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने शुरुआत की है, जो खुश आइंद है शहर मालेगांव के लिए। मालेगांव के तमाम अतिब्बा हजरात से हम गुजारिश करते हैं कि जिस तरीके से आपने यूनानी के फ़रोग के लिए मेहनत करके एक मालेगांव में पहली कंपनी सदफ फार्मा के नाम से, जो कि जड़ी बूटियों पर मुश्तमिल है, बड़े ही अच्छे अंदाज में अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने शुरुआत की है। हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआगो हैं कि अल्लाह पाक इनकी दवाओं में शिफा अता फरमाए। साथ ही साथ तमाम अतिब्बा हजरात से गुजारिश करते हैं कि यूनानी के फ़रोग के लिए हमारे ख़ानदानी हकीम हाफिज़ गुलाम रब्बानी साहब के तैयार करदा फार्मूले से उम्मत को और गाँव के लोगों को फैज़ पहुँचाएँ। हम आखिर में मुबारकबाद देते हैं हाफिज़ अलहाज हकीम गुलाम रब्बानी साहब खानवादे, बिलखुसूस डॉक्टर इकबाल साहब, हकीम शकील अहमद रब्बानी साहब, तमाम खानवादों को बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करते हैं। आखिर में दुआ गो हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नज़र बस से बचाए और इस कंपनी को दिन दूनी रात चौगनी तरक्की अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर अफ़ान खान, भिवंडी से फैज़ान फार्मा कंपनी मैनेजिंग डायरेक्टर। इकबाल रब्बानी साहब बहुत ही खुलूस और मोहब्बत से बुलाए, बहुत ही बेहतरीन इन्होंने मतलब मेहमान नवाजी मेज़बानी का फ़र्ज़ अंजाम दिया और इतनी शानदार फैक्ट्री बनाई। अल्हम्दुलिल्लाह मालेगांव शहर के लिए या महाराष्ट्र के लिए एक फ़ख्र की बात है। बहुत ही अच्छी फैक्ट्री, हर तरह से सिस्टमेटिक, इतना शानदार ओपनिंग, इतनी शानदार इमारत अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही कम लोगों के पास होगी। यूनानी वाले अक्सर यानी माली हिसाब से कमज़ोर ही होते हैं और अल्लाह ताला ने इकबाल साहब को नवाजा है। इनकी फैमिली का एक मालेगांव में एक नाम है, एक कदीम ज़माने से तिब यूनानी की खिदमत कर रहे हैं। इनके वालिद साहब गुलाम मोहम्मद रब्बानी साहब मरहूम, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, उनको दर्जा बुलंद जन्नत में मुकाम अता फरमाए। और मालेगांव एक बहुत बड़ा मार्केट है यूनानी का, सारी कंपनी दिल्ली से, हम लोग भिवंडी से, सारे लोग यहाँ आते हैं, अपनी दवाएं फ़रोख्त करते हैं और यहाँ की एक ज़रूरत जो थी यूनानी की थी, अब मुकामी तौर पे एक कंपनी हो गई और अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी कंपनी और अच्छे लोगों के हाथ में है और एक बहुत ही यानी यूनानी के लिए तारीख़ी दिन है आज का कि ये कंपनी आज इसका इफ्तिताह हुआ है और इंशाअल्लाह उम्मीद करता हूँ कि यूनानी की दुनिया में एक बहुत बड़ा नाम सदफ फार्मा का होगा। आप सब लोग को बहुत बहुत मुबारक हो, शुक्रिया। आज सदफ फार्मा के इफ्तिताह के मौके पे अपने आए हुए तमाम मेहमानान का मैं खानवादा मरहूम हकीम हाफिज़ गुलाम रब्बानी साहब की तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ और आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने इस इफ्तिताह के प्रोग्राम में शिरकत की। और जैसा कि आप लोगों का ताउन हमारे साथ माजी में जिस तरह से रहा है खानवादा मरहूम हकीम हाफिज़ गुलाम रब्बानी साहब के साथ, आइंदा भी इस कंपनी के साथ सदफ फार्मा के साथ आपका ताउन इसी तरह बरकरार रहे, मैं ऐसी आप लोगों से उम्मीद करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम। मैं हकीम सूफ़ी अनीस अहमद कादरी आज सदफ फार्मा में हाजिर हैं। सदफ फार्मा जो मालेगांव के मशहूर मारूफ अलहाज हाफिज़ हकीम गुलाम रब्बानी साहब रहमतुल्लाह अलैह के बेटे डॉक्टर इकबाल साहब और दीगर उनके भाइयों ने ये कंपनी को ईजाद किया, शुरू किया। यहाँ पर जो दवाइयाँ बनेगी और बन रही है अभी तक इंशाअल्लाह मयारी दवाइयाँ हैं। यूनानी के अंदर आवाम से गुजारिश है कि आप सदफ फार्मा की दवाओं को ख़रीदें और उसका इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको सफ़ाए कामिला अता फरमाएगा। मैं यहाँ पर डॉक्टर इकबाल साहब और उनके खानवादे को मुबारकबाद पेश करता हूँ। उन्होंने शहर मालेगांव में सदफ फार्मा के नाम से जो यूनानी कंपनी खोली, बहुत बड़ा काम किया। अल्लाह ताला उनके हौसले को बुलंद फरमाए, उन्हें कामयाबी अता फरमाए और सारे आने वाले मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैं सूफ़ी अहमद कादरी साहब दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इनके कंपनी को रात और दिन तरक्की अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हमारे अपने शहर मालेगांव के लिए इंतहाई
خوشی اور مسرت کی بات ہے کہ ہمارے اپنے شہر میں الحاج حکیم غلام ربانی ایک برانڈ کے طور پر جانا اور پہچانا جاتا ہے. اسی خانوادے کے ایک فرزند الحاج اقبال حکیم ربانی صاحب نے صدف فارما کے نام سے ایک کمپنی یہاں پر شروع کر رہے ہیں جہاں دواؤں کو بنایا جائے گا. ہر بیماری کے لیے وہ یہاں پر کوشش کریں گے کہ اچھی سے اچھی دوائیں یہاں پر بنائی جائیں. مالیگاؤں کی یہ پہلی کمپنی ہے جو دوائیں بنانے کی یہاں پر شروع کی جا رہی ہے. اس پر ہم تمام احباب ان کے مشکور و ممنون بھی ہیں اور ان کو بہت بہت مبارکباد دیتے ہیں کہ انہوں نے یہ بہت بڑا قدم اٹھایا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو اس قدم کے اٹھانے پر کامیابی نصیب فرمائے، ہر مرحلے میں کامیابی نصیب فرمائے، اور اہلیان شہر سے گزارش ہے کہ اس سے زیادہ فائدہ اٹھائیں. 7 جنوری 2025 آج کا یہ دن مالیگاؤں شہر کے لیے ایک مسرت بھرا دن ہے، جو کہ طب یونانی کی لائن میں شہر مالیگاؤں کو ایک صدف کے فارما کے نام سے ایک بہترین کمپنی ربانی ڈسٹریبیوٹر کی جانب سے مالیگاؤں شہر کو ایک تحفے میں دی جا رہی ہے. اور آج سے نہیں، تقریباً 20-25 سالوں سے میں خود ذاتی طور پر انہیں جانتا ہوں، جنہوں نے بہترین کوالٹی کی دوائیں مالیگاؤں شہر کے جید لوگوں کو جو ہے تو مہیا کرائی ہیں. آج میں مبارکباد پیش کرتا ہوں الحاج شکیل ربانی صاحب کا اور ان کے برادران کا، جنہوں نے اتنا بڑا قدم اٹھایا اور طب یونانی کی جدت میں اپنا نام کا اضافہ کیا. اور شہر مالیگاؤں کے لیے بھی یہ بڑی مسرت کی بات ہے کہ اس نے ایسے لوگوں کو شہر میں بہترین موقع دیا ہے. اور ہماری تمام ٹیم، اطباء، یونانی میڈیسین سے جڑے ہوئے تمام لوگ، ہم شانہ بشانہ اور قدم قدم الحاج شکیل احمد ربانی صاحب اور ان کے برادران کے ساتھ ہمیشہ کے لیے رہیں گے. اور میں امید کرتا ہوں کہ جس نیک نیتی کے ساتھ انہوں نے آج تک شہر کے لوگوں کی خدمت کی ہے، طب یونانی کی خدمت کی ہے، آگے بھی انشاءاللہ اس سے بڑھ کر کے وہ اپنے اس ایجنڈے کو آگے بڑھائیں گے اور شہر کے لوگوں کا جو ہے تو ہمیشہ سے جو مفاد رہا ہے اس کو اسے قائم رکھیں گے. آج کے اس پرمسرت موقع پر جبکہ مرحوم حافظ غلام ربانی خانوادہ کے فرزند صاحب جناب ڈاکٹر حکیم اقبال احمد، ان کی نئی فرم صدف فارما کا آج انوگریشن اور افتتاح ہوا ہے. اس پر ہم سبھی ساتھی انہیں اور ان کی فیملی کو تہ دل سے مبارکباد دیتے ہیں. اور یہ مالیگاؤں کی یونانی طب کی لائن سے ایک بہترین دور کی شروعات ہے. یہ خود یہاں پہ مینوفیکچرنگ کا آغاز ہوا ہے، تو تمام ڈاکٹر، اطباء، حکمہ اور اس لائن سے جڑے ہوئے ہم سبھی لوگ حکیم و حافظ غلام ربانی فیملی کو مبارکباد دیتے ہیں اور اللہ سے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں اس لائن کی تمام خیر و برکات سے نوازے. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمد و نصلی علی رسول الکریم. آج ہمارے شہر میں حافظ غلام ربانی صاحب کے خانوادہ سے ڈاکٹر اقبال صاحب نے صدف فارما کے نام سے یہ یونانی مینوفیکچرنگ پروڈکٹ شروع کیا ہے. یہ ہمارے شہر کے لیے بہت بڑی بات ہے اور ہمیں جو ہے مالیگاؤں شہر لیول پہ جو ہے ان کی دوائیوں کو استعمال کرنا چاہیے. اور استعمال کرنے کے بعد ہمیں سمجھ میں آئے گا کہ ہمارا شہر بھی جو ہے دوسرے شہروں سے کم نہیں ہے. ماشاءاللہ یہاں بھی اچھے اطباء ہیں اور کام کرنے والے، اور مینوفیکچرنگ کا ایک وہ یونٹ انشاءاللہ یہاں بڑھے گا. اور میں جو ہے میری جانب سے اور انڈیا طبی یونانی مالیگاؤں یونٹ کی جانب سے جو ہے تو انہیں بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں. اللہ تعالیٰ جو ہے انہیں دن دنیا رات چوگنی ترقی دے اور نظر بد سے بچائے.